बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल। आज 7 फरवरी है। ठीक 24 घंटे बाद 8 फरवरी होगा वो दिन जिसका हम सबको इंतज़ार था। 9 अप्रैल 2022 के बाद 22 माह तक पाकिस्तानियों ने जो पाकिस्तान का हशर देखा, चादर और चारदीवारी के तकद्दुस की पामाली से लेकर अपने साथी पाकिस्तानियों के इंसानी हकूक़ की पामाली देखी, बेटियों का जहेज़ लुटता देखा, लोगों की जानें जाते देखी, बच्चों की कुर्बानियाँ देखी। इस सब का जो तोड़ है वो है आपका वोट। 8 फरवरी को वो फाइनल मैच होगा जिसके मेन प्लेयर आप होंगे, मैन ऑफ द मैच भी आप होंगे। निकलिएगा, अपने वोट का हक इस्तेमाल कीजिएगा, क्योंकि इस वोट की वजह से आप अपने बच्चों का फ्यूचर सिक्योर करेंगे। पाकिस्तान पर किसकी हुक्मरानी होनी चाहिए? कौन सा ऐसा शख्स है जो आपकी इज्जत अक़वाम आलम में बुलंद कर सकता है, पाकिस्तान का खोया मुकाम उसे वापस दिला सकता है, इदारों की साख बहाल कर सकता है? वो दिन आपके अपने हाथ में है। ठीक उस दिन से 48 घंटे पहले 2 वाक़यात ऐसे हुए जो कि हिला देने वाले हैं। पाकिस्तान की सहाफ़त की तारीख़ में हमने बहुत से वाक़यात देखे, बहुत से निशेब व फ़राज़ देखे, लेकिन ऐसा जनाज़ा हमने सहाफ़त का निकलता नहीं देखा। जब सुबह आपने अखबार उठाया तो उस पर धोखाधड़ी, फ्रॉड सब कुछ छपा हुआ था, सिर्फ़ एक लाइन के साथ, और वो लाइन थी वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ। मेरे ख़्याल में ये आइडिया या तो मरियम नवाज़ का हो सकता है या शहबाज शरीफ साहब इस आइडिया के पीछे मास्टरमाइंड हो सकते हैं। उन्होंने सोचा, चले मियाँ साहब को वोट तो मिलने नहीं, उन्हें लंदन से हमने बुला तो लिया, उनके केसेस तो हमने ख़त्म कर लिए, लेकिन अब उनके साथ करना क्या है? चलें वज़ीर आज़म खेलते हैं, उन्हें वज़ीर आज़म बना के दिखाते हैं। जब उन्हें सामने सुबह अखबार पेश किए गए होंगे तो वो भी खुश होकर उन्होंने कहा होगा, वाह मरियम बेटा वाह, तुमने तो कमाल कर दिया। आज पूरे पाकिस्तान को पता चल गया कि अगला वज़ीर आज़म इस मुल्क पर चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बनने के ख्वाब जो मैं देख रहा था, बेटा तुमने तो 2 दिन पहले पूरा कर दिया। ये था सहाफ़त का जनाजा जो हम सब ने देखा। सहाफ़त में हमने नशेब व फ़राज़ देखे, बहुत सी बुरी अच्छी ख़बरें देखी, बहुत सी ऐसी ख़बरें देखी जिन पर आपको एतमाद नहीं था, एतबार नहीं था, ट्रस्ट नहीं था कि ये सच है या झूठ। लेकिन कल बिल्कुल सहाफ़त को दफना दिया गया जब आपके सामने अखबारात आए और उस पर छपा हुआ था, बिल्कुल अखबार की पेशानी के बिल्कुल नीचे, वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ। मेरे ख़्याल में अच्छा मज़ाक था। मज़ाक ये, जो रायविंड के रहने वाले मकीन हैं, उन्होंने ही अपने रिहायशी को मामू बनाया है, खुश किया है। शायद मियाँ साहब की सेहत इससे बेहतर हो और वो बेहतर फ़ील करें कि शायद मैं वाकई वज़ीर आज़म हूँ। और घर में जैसे मरियम बीबी की पहले ख़बरें आई थी कि अपने मुलाजमीन को बन बन के जब वज़ीर आज़म दिखाती थी, घर में उन्हें जब प्राइम मिनिस्टर कह के बुलाया जाता था तो वो खुश होती थी। शायद उसी सिलसिले को उन्होंने आगे बढ़ाया है और अब अपने ही बाप को मामू बनाया है। दूसरी तस्वीर जिस पर बात करना बहुत ज़रूरी है, अब से चंद घंटे पहले अडियाला जेल से कैदी नंबर 804 की एक तस्वीर सामने आई, मंजर आम पर आई, जिस पर 2 अशख़ास आपस में कान में बात कर रहे हैं। एक शाह महमूद कुरैशी साहब, दूसरे इमरान खान। पीछे हमारे दोस्त अबू ज़र, हसन नियाज़ी खड़े मुस्कुरा रहे हैं। इस एक तस्वीर का असर क्या होगा? जो इमरान खान के नाक़दीन हैं, मैंने ट्विटर पर उनके ट्वीट्स पढ़े, उन्होंने कहा ये तो इलेक्शन ले गए हैं। क्या एक तस्वीर इतनी भारी हो सकती है कि जिससे मैंडेट जो है वो अपने हक में किया जा सके? एक तस्वीर जिससे आप अपने वोट का फैसला करें कि हमारा जो रहबर है, जो कप्तान है, वो बिल्कुल सेहतमंद, हशाश बशाश है। क्योंकि पहले जब भी किसी को गिरफ्तार किया जाता था, हिरासत में लिया जाता था, तो तस्वीर आती थी बेड पर लेटे हुए, ग्लूकोज चढ़े हुए, मुख्तलिफ जो मशीनें हैं वो जुड़े हुए, कि शायद इनके आखिरी जो है वक्त आ चुके हैं। इस तस्वीर ने क्या किया है? मेरे ख्याल में इस तस्वीर ने इलेक्शन 2024 का फैसला कर दिया है। ये तस्वीर इतनी भारी है जिसको देख के आम वोटर जो है, जो इसको मायूस करने की कोशिश की जा रही थी, जिसको ये कोशिश की जा रही थी कि किसी तरह वो डिसहार्ट होकर घर से बाहर ना निकले, क्योंकि जब वो निकलेगा तो वोट दे देगा इमरान खान को। वो फैसला करेगा उसके हक में जिसको साइफर केस में गद्दार साबित करने की कोशिश की गई, उसके हक में जिसको तोशाना केस में माली करप्ट साबित करने की कोशिश की गई, और उस पर हद नहीं बल्कि बेहद
ظلم کی انتہا کہ اس کو نکاح کے کیس میں مالی طور پر کرپٹ ثابت کرنے کی کوشش کی گئی۔ کیا ملک ہے جہاں کے قانون و انصاف کے پیمانے یہ ہیں کہ ایک کیس میں بیوی کو ساتھ دینے پر 14 سال قید کی سزا سنائی جاتی ہے کہ اس نے معاونت کی ہے اپنے شوہر کی، اور اگلے ہی دن جب دوسرا کیس آتا ہے اس میں اسی بیوی کو سزا دی جاتی ہے کہ یہ اس کی بیوی ہی نہیں۔ کیا کہیں، قانون ہے اپنا راستہ خود بناتا ہے۔ یہاں پر تو قانون نے آنکھوں پر پٹی اس طرح باندھی ہے کہ جب عمران خان یا پی ٹی آئی کا کیس سامنے آتا ہے تو بالکل ہی اندھا ہو جاتا ہے اور ثابت کرتا ہے اپنے فیصلوں سے کہ ہم اندھے ہیں۔ قانون اور آئین بند کر کے کہیں اوپر دور یا کسی کنویں میں پھینک دیا جاتا ہے۔ جو فیصلے عمران خان کے بارے میں آئے ان پر بہت سی بات ہو چکی۔ ان فیصلوں سے میرے خیال میں الیکشن پر نیگیٹو کی بجائے پازیٹیو اثر پڑنے والا ہے۔ وہ اس طرح کہ عمران خان کے ساتھ اب جو ظلم ہو رہا ہے وہ عام پاکستانی دیکھ رہا ہے، وہ ریئیکٹ کرے گا۔ وہ ریئیکٹ اس صورت میں کرے گا جب وہ گھر سے نکلے گا۔ وہ گھر سے نکلے گا، لمبی قطاروں میں لگے گا، انتظار کرے گا اور ایک سٹمپ لگائے گا جس سے ان لوگوں کو جواب مل جائے گا جو عمران خان کو ابھی تک جیل میں رکھے ہوئے ہیں۔ ان عدلیہ کے بڑے بڑے رہنما جو بڑی بڑی کرسیوں پر بیٹھے ہوئے ہیں ان کو جواب ملے گا کہ آپ جو مرضی کریں، ہماری نظر میں یہ بے قصور ہے، یہ بالکل معصوم ہے، جیسا کہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے لکھا تھا کہ یہ معصوم ہے جب تک اس پر جرم ثابت نہ ہو جائے۔ اس کے علاوہ عمران خان کی اس بھاری تصویر کے بعد تھوڑی سی بات ہو جائے اس انسان کی جس نے پورے پاکستان میں جلسے تو کیے ہیں، کشکول لے کر ہر انسان کے سامنے گیا ہے کہ مجھے ووٹ دو کیونکہ میرا نانا شہید ہوا، کیونکہ میری ماں شہید ہوئی، لیکن اس نے کہیں یہ نہیں بتایا کہ 16 ماہ میں جب وہ شہباز سرکار میں وزیر خارجہ کے مزے لے رہے تھے، جب مہنگائی کا طوفان بڑھ رہا تھا، جب مہنگائی کے طوفان میں یہ پاکستانی گر رہے تھے، جب بھوکے سو رہے تھے، تب وہ کیا کر رہے تھے؟ وہ جہاز لے کر کبھی امریکہ کبھی جاپان کے دورے کر رہے تھے، کیونکہ وہ اونچائی پر تھے، انہیں نیچے نظر نہیں آ رہا تھا کہ عام انسان کس طرح زندگی گزار رہے ہیں، اپنے بچوں کو کیسے بھوک کے ہاتھوں قتل کر رہے ہیں، بالکل نظر نہیں آیا۔ ان کی یادداشت واپس آئی لیکن مسند اقتدار سے اترنے کے بعد، جب وہ کراچی سے چلے ریلیز لے کر، جو ہی وہ حیدرآباد ان نے کراس کیا، ان کو مہنگائی کا درد نظر آیا، انہیں عام پاکستانی کے چہرے پر وہ حسرت نظر آئی کہ کاش ہماری بات کو سن لیتا، وقت پر کو فیصلہ کرتا، شاید ہماری حسرتیں پوری کرتا، لیکن نہیں۔ بلاول آج اپنا آخری جلسہ کر چکے، لاڑکانہ میں انہوں نے جلسہ کیا، اور سب سے مین بات جو مجھے ان کی لگی، انہوں نے کہا کہ اگر میرا مینڈیٹ چھینا گیا تو آپ عمران خان کو بھول جائیں گے کہ اس نے کیا کیا تھا۔ مائی لارڈ صاحب، شہزادہ صاحب، آپ کو تو سونے کے چمچ میں سب کچھ کھلایا پلایا گیا ہے، آپ کو تو پارٹی بالکل جولی میں ڈالی گئی ہے آپ کو کیا پتا سٹرگل کیا ہوتی ہے۔ اس انسان کی سٹرگل ہے 26 سے 27 سال، جس نے ایک آدمی سے لے کر پورے پاکستان کو اپنے پیچھے لگا لیا ہے، اس کا نام ہے عمران خان۔ عمران خان کا مینڈیٹ جب 4 سیٹوں کا چوری ہوا تھا تو بلاول بھٹو صاحب آپ کو یاد ہونا چاہیے، یہ یہاں سے تقریباً 1.5 کلومیٹر دور جہاں ہم یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہے ہیں، ڈی چوک ہے، وہاں پر 126 دن اس بندے نے ڈٹ کر اپنے حق کے لیے لڑائی لڑی تھی۔ آپ وہ لڑائی نہیں لڑ سکتے، آپ تو 2 گھنٹے دھوپ میں کھڑے نہیں ہو سکتے، آپ نے کیا لڑائی لڑنی ہے؟ آپ کا پیغام ویسے بھی ابھی تک میری سمجھ سے باہر ہے۔ آپ نے پیغام دیا کسے؟ وہ جنہوں نے آپ کو سلیکٹ کر کے 16 ماہ کی حکومت دی، وہ جن کے ساتھ آپ نے 16 ماہ حکومت کی، یا وہ جن کے ہاتھوں کے اشاروں پر آپ اب تک چلتے ہیں؟ میرے خیال میں آپ کا مقابلہ عمران خان سے نہ بنتا ہے نہ موازنہ بنتا ہے۔ آپ نے کرنا وہی ہے جو آپ کو کہا جائے گا۔ فی الحال کے لیے مجھے اجازت دیجیے اور کمنٹس باکس میں بتائیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔